बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं पूरी कौम के सामने हक खतीब की जानिब से मरीजों, माजूरों, गरीबों और मजबूरों से पैसे वसूल करने के सबूत रखूंगा। अब तक का सबसे बड़ा सबूत और वीडियो एविडेंस मैं पूरी कौम को दिखाऊंगा कि किस तरह से मरीजों का इस्तेहसाल करके, माजूरों का इस्तेहसाल करके, मजबूरों और गरीबों का इस्तेहसाल करके ये शख्स लंगर के नाम पर लाखों रुपए वसूल करता है। लेकिन ये वीडियो आपके सामने रखने से पहले ये बात दोहराता चलूं कि अब तक हक खतीब और इसके गुंडों की जानिब से मुसलसल ये दावा किया जाता रहा है कि हम अपने अड्डों पर आने वाले लोगों से कोई पैसे वसूल नहीं करते। साथ ही साथ हक खतीब का यह भी दावा था कि मेरा कोई जरिया आमदन नहीं है, मेरा कोई कारोबार नहीं है। लेकिन हमने पूरी कौम को दस्तावेजात के साथ दिखाया कि हक खतीब सिर्फ पंजाब में 11 अरब रुपए की जायदादों का मालिक है, बाकी जायदादें इसके अलावा हैं। और अब पता चला कि किस तरह से माजूर अफराद का, मरीजों का, फालिज के मरीजों का, कैंसर के मरीजों का, गुर्दे के अमराज में मुब्तला मरीजों का इस्तेहसाल करके, उनकी मजबूरियों का फायदा उठा के, उन्हें जलील और रुस्वा करके, उन्हें खौफजदा करके, उन्हें डरा धमका के उनसे लाखों रुपए वसूल किए जाते हैं। आज वीडियो सबूत मैं आपके सामने रखूंगा और अफसोस की बात यह है कि ये पैसे लंगर के नाम पर वसूल किए जाते हैं। आप जरा वीडियो मुलाहिजा कीजिए। ये हक खतीब का एक बहुत ही खास चेला है जिसका नाम है रेहान, और ये हक खतीब के अड्डे पर मौजूद है, उसके अड्डे के एक खास कमरे में, जहां उन तमाम लोगों को ले जाया जाता है, प्रोटोकॉल दिया जाता है कि जिनसे इस बात का इम्कान मालूम होता है कि ये पैसे देने की सलाहियत रखते हैं। हक खतीब की अपनी मरीजा जो कि उसकी वीडियोस में मौजूद थी, और फिर हमने बेनकाब किया कि किस तरह से फ्रॉड के जरिए उसके मुंह से चेनें और कीलें बरामद की जाती थी। उसने हमारे साथ इंटरव्यू में इस बात का इंकशाफ किया था कि जो भी मरीज आते हैं, ये बदबख्त और इसके चेले सबसे पहले उससे ये सवाल करते हैं कि आप क्या काम करते हैं, और फिर जब वो काम बताता है उससे उसकी आमदनी का अंदाजा लगाया जाता है, उसके मुताबिक उसको ट्रीट किया जाता है वीआईपी तरीके से, और जो गरीब गुरबा हैं उन्हें लाइनों में जलीलो खार किया जाता है। मुझे उनका ये सवाल बहुत बुरा लगता है कि जो पहला दफ़ा आते हैं ना, उनसे पूछते हैं आप क्या करते हैं। हाँ, यहाँ से मुझे शक होता ये मेरा भाई इससे एक वली का क्या ताल्लुक है, कोई क्या करता है, और अगर कोई अच्छा करता है या बिजनेस या वो, तो फिर क्या करते हैं उसके साथ? वीआईपी प्रोटोकॉल होता है फिर उसके लिए। तो ये एक ऐसे ही शख्स थे कि जिनके बारे में हक खतीब के चेलों का ये अंदाजा था कि ये पैसे दे सकते हैं। उन्हें एक खास कमरे में ले जाया गया और हक खतीब का चेला रेहान उनसे पैसे वसूल कर रहा है 2 लाख रुपए। मुलाहिजा कीजिएगा कि वो फोन पर दूसरे चेले से ये पूछता है कि ये जो फालिज वाले हैं हक नवाज साहब, फिर उन्होंने तस्हीह की कि नहीं आरिफ साहब, तो इनसे कितनी देगों के पैसे वसूल करने हैं। कहा गया तकरीबन 20 देगों के, और 20 देगों के 2 लाख रुपए वसूल की गई। यानी तय हो गया कि मरीज फालिज ज़दा था जो तकलीफ में बहावलपुर से रवाना होकर इनके अड्डे तक पहुंचा, और एक बार नहीं बार बार दम करवाने के लिए वहां जाता रहा, और उससे हर बार लंगर के नाम पर पैसे लिए जाते रहे। ये वीडियो मुलाहिजा कीजिए जहां हक खतीब का खासुल खास चेला रेहान एक फालिज के मरीज की फैमिली से 2 लाख रुपए वसूल कर रहा है। हेलो जी आमिर भाई। हाँ जी, ये फालिज वाले ना हक नवाज साहब। अरे भाई, अरे भाई, आरिफ भाई, इनकी तरफ से कितना था? ये 20 देने का था। 20 जी, ठीक है। कितना आपका? 2 लाख है। हाँ, 20 दे गए ना? 2 लाख है जी। लाख लिखना? कितना आपका? 2 लाख है। हाँ, 20 दे गए ना? 2 लाख है जी। ये लो। ये कैश हक खतीब की जाती जेब में जाता है, जिसका कोई रिकॉर्ड नहीं है, जिसकी कोई डिक्लेरेशन नहीं है, जिस पर कोई टैक्स अदा नहीं किया जाता, जिससे अरबों रुपए की गाड़ियां बना ली गई हैं, जिससे अरबों रुपए की जायदादें बना ली गई हैं। लेकिन आप जरा मुलाहिजा कीजिए, बदबख्ती की इंतहा यह है
کہ حق خطیب کا یہ خاص چیلا ان افراد سے کہتا ہے 2 لاکھ روپے لینے کے بعد کہ جب دم ہو جائے گا تو پھر آپ نے لائن میں نہیں لگنا, آپ نے عامر نام کے ایک چیلے سے ملنا ہے اور وہ آپ کی ملاقات کروائے گا حق خطیب صاحب سے, ان کو بتائے گا کہ آپ نے 20 دیگوں کے پیسے دیے ہیں اور وہ حضرت آپ سے ملاقات کریں گے. جب لائنیں جو لکھوانے ہوں گے اس سے پہلے آپ نے ادھر آ جانا, پھر میں آپ کو خود یہاں سے لے کے جاؤں گا, عامر بھائی بلائیں گے, ٹھیک ہے, جب وہ مجھے کال کریں گے پھر میں آپ کو عامر بھائی کے پاس چھوڑوں گا, عامر بھائی سرکار کے پاس آپ کو خود لے کے جاؤں گا. ٹھیک ہے, مہربانی. پھر عامر بھائی ملاقات کروائیں گے. ٹھیک ہے, مہربانی. ٹھیک ہے, پھر عامر بھائی ان کو بتائیں گے کہ بھائی اس طرح نے 20 دیگوں میں آج کا ان کا لنگر ان کی طرف سے تھا آج کا, ٹھیک ہے, تو کرم مہربانی انشاءاللہ. ٹھیک ہے. آپ کیا ہے آج خصوصی سرد کرام کرا اللہ کے ولیوں کے در پر کیا پیسے دینے کی بنیاد پر تفریق ہوتی ہے کہ کون لائن میں لگے گا اور کون اس بدبخت جھوٹے اور جعلی پیر سے ملاقات کرے گا اور اسے یقین دلائے گا یہ جعلی پیر کہ ہاں میں خاص دم کروں گا. اب آپ کو آرام آئے گا جب آپ نے پیسے دے دیے اور وہ بھی لنگر کے نام پر پیسے وصول کیے جاتے ہیں. کیا آستانوں کا اور درگاہوں کا یہ طریق ہوتا ہے یا ہونا چاہیے؟ یہ حیثیت ہے, یہ اوقات ہے حق خطیب کی کہ جو چند لاکھ روپے دے اس سے ملاقات ہوگی, باقی لوگ 2 دن تک لائنوں میں ذلیل ہوں گے اپنے مریضوں کے ساتھ, اپنے معذور گھر والوں کے ساتھ, اپنے بزرگ والدین کے ساتھ. یہ اللہ کے اس جھوٹے ولی کی کل حیثیت ہے جو میں پوری قوم کے سامنے رکھ رہا ہوں, اور اس کا یہ دعویٰ کہ یہ اپنے پاس آنے والے لوگوں سے کچھ نہیں لیتا. ہمارے پاس دنیا بھر سے پیسے بھجوائے جانے کی رسیدیں موجود ہیں, ہمارے پاس اس کے علاوہ بہت سارے ثبوت موجود ہیں اور بہت سارے ثبوت آ رہے ہیں. انشاءاللہ ایک ثبوت میں پاکستان کی قوم کے سامنے رکھوں گا, پاکستان کے علماء اور مشائخ کے سامنے رکھوں گا کہ ایک فالج زدہ مریض جو بیچارہ بہاولپور سے چل کر اس کے اڈے تک آیا ہے, اس کے اپنے ٹرانسپورٹ سسٹم میں اسے ہزاروں روپے کا فائدہ پہنچانے کے بعد ایک مرتبہ پھر اس سے لنگر کے نام پر کہہ کر کہ آپ نے اتنی دیگوں کے اتنے پیسے دینے ہیں اور اگر دیں گے تو حق خطیب سے آپ کی خاص ملاقات ہوگی اور خاص دم ہوگا. اللہ کے ولیوں کا یہ کون سا طریقہ ہے؟ بندگان خدا کی خدمت کرنے کا یہ کون سا انداز ہے؟ یہ ہے حق خطیب کی کل اوقات, یہ ہے حق خطیب کا اصل چہرہ جو دوسروں کو ایجنٹ ہونے کا الزام دیتا ہے کہ پیسے لے کر یہ عقیدہ ختم نبوت کے خلاف کام کر رہے ہیں. یہ بدبخت اپنے اڈے پر بیٹھ کر ختم نبوت کا نام لے کر کاروبار چلا رہا ہے, لاکھوں روپے مریضوں سے وصول کر رہا ہے, ان کو مجبور کر کے کہ جی آپ نے اتنی دیگوں کے اتنے پیسے دینے ہیں. اور جب کوئی کہتا ہے کہ ہم دیگیں دے دیتے ہیں, کھانا بنا کر دیتے ہیں, تو پھر اسے مجبور کیا جاتا ہے کہ نہیں آپ کیش دیجئے. اگر اللہ کے ولیوں کا طریق یہی ہے تو بہت اچھی بات, لیکن اگر یہ کاروبار ہے, یہ دھندا ہے, تو میں پھر پاکستان کے تمام غیور لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ پلیز 23 مارچ 2024 کو اس فتنے کے خلاف نکلیے, عملی طور پر اس تحریک کا حصہ بنیے. میں بار بار دہرا رہا ہوں کہ آپ ہر طرح سے جس طرح سے بھی اس فتنے کے خلاف آواز بلند کر سکتے ہیں, عملی طور پر شرکت کر سکتے ہیں. آپ پر یہ لازم ہے کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ شخص ختم نبوت کے عقیدے کا سپہ سالار نہیں ہو سکتا, اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ شخص اسلام کا چہرہ نہیں ہو سکتا یا ہم اسے دین اسلام کی شکل یا شناخت نہیں بننے دیں گے, تو پھر آپ کو عملی طور پر میدان میں آنا ہوگا. saream.org یہ ہماری ویب سائٹ ہے, یہاں ایک فارم موجود ہے, اس پر فارم فل کر کے بھی آپ اس تحریک کا حصہ بن سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ بھی 23 مارچ کے دن کلر سیدہ میں اس کے اڈے کے باہر اکٹھے ہو کر آپ اس جہاد میں, اس جنگ میں, اس لڑائی میں اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں.